अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ कुछ नई डेवलपमेंट्स शेयर करेंगे जो कि सारा कत्ल केस में हुई हैं। आज मरकज़ी मुल्ज़िम शाहनवाज़ अमीर और उनके वालिद सीनियर सहाफ़ी अयाज़ अमीर को यहाँ इस्लामाबाद कचहरी में एक मकामी अदालत के अंदर पेश किया गया है, जहाँ पर अब अदालत ने मुल्ज़िम शाहनवाज़ अमीर को 3 रोज़ा मज़ीद जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया है, जबकि जो उसके वालिद हैं सहाफ़ी अयाज़ अमीर, उनका भी मज़ीद 1 रोज़ा जिस्मानी रिमांड अदालत ने दे दिया है। आज की जो समाअत हुई है उसका सबसे पहले आपको अहवाल बताते हैं। पहले तो दोनों जो बाप बेटा हैं उनको एक गाड़ी में ही मकामी अदालत में लाया गया है, पुलिस लेकर आई है अब से कुछ देर कबल ही। और जैसे ही अदालत में ये पहुँचे तो जो पुलिस है, पुलिस ने अब तक की जो कार्रवाई है उससे मुतालिक अदालत को आगाह किया और ये कहा कि अभी भी हमने कुछ जो चीज़ें हैं वो रिकवर करना है। 1 से 2 चीज़ें हैं, बिलखसूस जो रकम बकौल पुलिस के शाहनवाज़ अमीर इस मकतूला से ऐंठता रहा है, पैसे मंगवाता रहा है और इससे उसने जो पैसे लिए हैं उसका रिकॉर्ड हम हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, उस रकम को रिकवर करने की कोशिश कर रहे हैं। उसके लिए उन्हें मज़ीद वक्त भी चाहिए। तहम जब बारी आई अयाज़ अमीर साहब की तो अयाज़ अमीर साहब ने, जज साहब ने उनसे कहा कि आपकी जानिब से कौन आर्ग्यू करेगा। तो अयाज़ अमीर साहब ने कहा कि वकील तो उनके साथ काफ़ी मौजूद थे, लेकिन उन्होंने कहा कि वो ख़ुद ही इस केस में आर्ग्यूमेंट देंगे। और उन्होंने अपने आर्ग्यूमेंट्स का आगाज़ यहाँ से ही किया कि ये जो सारा वाक़या हुआ है सारा के कत्ल का, इस वाक़े की जो इतला थी वो मैंने ही पुलिस को दी थी। यानी अयाज़ अमीर साहब ने ख़ुद पुलिस को ये फ़ोन करके बताया था। बकौल अयाज़ अमीर साहब के उन्होंने जो आईजी इस्लामाबाद हैं सबसे पहले उनको फ़ोन किया, उनसे उनकी बात ना हो सकी तो उन्होंने उनको एक व्हाट्सएप पे मैसेज छोड़ा, जिसके बाद फिर उनके ज़रिए ही जो एसएसपी रूरल हैं इस्लामाबाद के, उनका नंबर मिला, उनसे बात हुई और उन्होंने फिर एक एसएचओ के साथ रब्ता करवाया और फिर एसएचओ को भेजा गया। और मैंने जो ये कहते हैं अयाज़ अमीर के, मैंने उनसे ये कहा कि मुझे ये ख़दशा था कि शायद कोई ज़ख्मी ना हो, शदीद ज़ख्मी होने की वजह से मैंने उनको कहा कि फ़ौरी तौर पर वहाँ पर पहुँचें, देर ज़रा भी ना करें। और मैंने सारा रास्ता जो है वो उन एसएचओ को ख़ुद टेलीफोन पर उनकी मुआवनत की और उनको वहाँ पर बताया। और उन्होंने कहा कि इस सारे में जो वक्त सर्फ हुआ है वो तकरीबन आधे घंटे का वक्त था। जब मुझे इतला मिली इस वाक़े की तो मैंने उसके आधे घंटे के अंदर अंदर ये फ़ोन किए आगे पीछे, और उसके बाद तकरीबन आधे घंटे के बाद जब ये पुलिस फार्म हाउस पर पहुँची तो मैं वहाँ से अपने गांव बगवाल जो कि चकवाल के अंदर मौजूद है वहाँ से निकला, ड्राइव करके इस्लामाबाद पहुँचा। एक और जो आज अहम इंकशाफ किया है अयाज़ अमीर ने, उन्होंने ये कहा है अदालत के सामने कि मैंने जो साबका अहलियाँ हैं उनकी या शाहनवाज़ की जो वालदा हैं उनको फ़ोन पे ये भी हिदायत की कि मुल्ज़िम यानी शाहनवाज़ अमीर को किसी भी तरह से भागने नहीं देना, इसको वहीं रखना है। और साथ साथ उन्होंने ये भी पूछा कि अगर घर पर कोई मुलाजिम मौजूद हैं तो उनसे कहें कि इसको रस्सियों से बांध दें। ये इस तरह का रवैया अयाज़ अमीर ने कहा कि मेरा था और मैंने एक रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न के तौर पर ये ज़िम्मेदारी अपनी ज़िम्मेदारी जो है वो निभाई है। और मैंने पुलिस को बर वक्त इतला दी है और कोशिश की है कि इसमें किसी भी तरह की कोताही ना बरती जाए, क्योंकि पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ कि अयाज़ अमीर को ये ख़दशा था कि शायद अभी वो ज़ख्मी है, उसका इंतकाल नहीं हुआ। बावजूद इसके अब अयाज़ अमीर साहब कहते हैं कि इन्होंने मुझ पर जो दफ़ा नहीं लगाई है उसकी मुझे समझ नहीं आ रही, मैं इस केस में कैसे जो है वो शरीक हो सकता हूं, जबकि मैं ख़ुद ही इतला भी दे रहा हूं और मैं ख़ुद ही पुलिस को समझा भी रहा हूं। एक आयोटा ऑफ एविडेंस नहीं है, कोई एक कहानी ही बना लेते कि शायद इन्होंने मुझे कहीं रात चलते सुन लिया हो कि मैंने जो मकतूला है उसके कत्ल में मैं भी किसी तरह से मुलव्वस हूँ। किसी भी तरह की कोई फ़िक्शन नहीं है, कोई कहानी नहीं है, कोई एविडेंस नहीं है, कुछ है ही नहीं। बावजूद इसके इन लोगों ने मुझे भी हिरासत में रखा हुआ है। और दूसरी जानिब उन्होंने ये भी कहा कि गुज़िश्ता रोज़ से मैं इनकी हिरासत में हूँ, बावजूद इसके इन्होंने अब तक मुझसे कोई भी सवाल नहीं पूछा, कोई बात नहीं पूछी। मेरी तारीफ़ें ये ज़रूर करते हैं पुलिस वाले, मेरे पास आकर कहते हैं जी आप तो बड़े अच्छे आदमी हैं, आप तो बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं, आप तो बिल्कुल असूल की बात करते हैं, हमें आपसे किसी भी तरह का आप पर कोई शक भी नहीं है। इसके बावजूद ये लोग मुझे क्यों हिरासत में रखना चाहते हैं, मुझे इसकी समझ नहीं आ रही। उसके बाद जो पुलिस के तफ्तीशी थे, जो दोनों बाप बेटे की जानिब से पेश हुए थे मुख्तलिफ तफ्तीशी,
انہوں نے بھی عدالت کو انہوں نے یہ کہا کہ دراصل یہ کانسپریسی شادی سے شروع ہوتی ہے، اس مرڈر سے شروع نہیں ہوتی۔ ہمیں یہ معلوم ہے کہ ایاز امیر صاحب اس مرڈر میں شامل نہیں تھے، موقع پر موجود نہیں تھے، یہ چکوال شہر میں اپنے گاؤں میں موجود تھے۔ ہمیں جو کانسپریسی ہم جس کی تفتیش کر رہے ہیں وہ ہے اس کی شادی کی، جو شادی کی گئی ہے بقول مقتولہ کے چچا کی جو درخواست ہے ان کے مطابق جو ایاز امیر ہیں انہوں نے اس بچی کو خود پھنسایا ہے، اس کی شادی کروائی ہے، اور اس کی بنیادی وجہ جو ہے وہ پیسے اینٹنا تھی اس بچی سے، جس پر معزز جو جج صاحب ہیں انہوں نے استفسار کیا پولیس سے، تو کیا آپ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے شادی اس کو قتل کرنے کے لیے کی ہے؟ جس پر جو وکیل ہیں انہوں نے کہا کہ جی قتل کرنے کے لیے صرف نہیں بلکہ اس بچی سے پیسے ہتھیانے کے لیے یہ سب کچھ ایک جو گیم ہے وہ رچی گئی ہے۔ جس پر ایاز امیر صاحب نے اجازت چاہی عدالت کے سامنے کہ مجھے اگر کچھ عرض کرنے کی اجازت دی جائے، جس پر عدالت نے جب ان کو اجازت دی تو ایاز امیر بولے کہ جس شادی کا یہ ذکر کر رہے ہیں نکاح نامہ فائل میں موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، میں تو اس شادی میں شریک ہی نہیں تھا اور مجھے تو شادی کے بارے میں معلوم بھی نہیں تھا اس وقت۔ یہ بات ہم نے آپ کو اپنی گزشتہ ویڈیو میں بھی بتائی تھی، اور آج ایاز امیر صاحب نے خود بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ ایاز امیر صاحب کو اس بات کا قطعاً کوئی علم ہی نہیں تھا۔ جہاں تک بات ہے مرڈر کی، تو میرا جو فون ہے وہ آلریڈی پولیس کی حراست میں ہے، پولیس کے پاس ہے، اگر وہ چاہیں تو تمام جو سی ڈی آرز ہیں ان کے پاس ہیں، وہ ٹیلی کر سکتے ہیں تمام ڈاکومنٹس کو، تمام جو ایویڈنسز ہیں ان کو، کہ میرا اس کیس سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے۔ میرے لیے تو یہ ایک واقعہ خود ایک بہت شاکنگ ایک سچویشن تھی اور پریشان کن حالت تھی، اور اس کے باوجود میں نے ایک بطور ذمہ دار شہری کے اپنی ذمہ داری نبھاتے ہوئے پولیس کو آگاہ کیا، اس کے باوجود میرے ساتھ یہ سلوک روا رکھا جا رہا ہے۔ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ آئندہ جب بھی اس طرح کا خدا نخواستہ کوئی واقعہ ہوتا ہے تو جو میری طرح کوئی شخص ہوگا تو وہ سب سے پہلے تو جو ہے وہ اس چیز سے خود کو سائیڈ پہ رکھنے کی کوشش کرے گا اور اپنی جو ذمہ داری ہے اس سے ہٹ کر اپنے آپ کو سیو کرنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ ہونا اس کے ساتھ بھی اگر یہی ہے جو آج میرے ساتھ ہو رہا ہے، جس پر جج صاحب کو بھی کافی تشویش ہوئی، لیکن بہرحال سرپرائزنگلی جو جج صاحب نے فیصلہ محفوظ کیا، اس کے 10 منٹ کے بعد جو فیصلہ سنایا اس میں انہوں نے مزید 1 روز کا جسمانی ریمانڈ ایاز امیر صاحب کا دے دیا ہے، جس کی بظاہر ہمیں کوئی لاجک تو نظر نہیں آ رہی۔ بہرحال جو عدالتی وزڈم ہے اس کے سامنے سر جھکانا چاہیے، اور جو وکلاء تھے آج ایاز امیر صاحب کے، ایون دو کہ کئی جو یہاں پر قابل جرنلسٹ دوست تھے ہمارے، ان کا بھی یہی ماننا تھا کہ شاید آج جوڈیشل ریمانڈ پر ایاز صاحب کو بھیج دیا جائے گا اور ان کی ضمانت بھی جلد متوقع ہے، کیونکہ ابھی تک کسی بھی طرح کا کوئی ایویڈنس اس پورے کیس میں ایاز امیر کی حد تک نظر نہیں آ رہا۔ جہاں تک بات ہے شاہ نواز امیر کی، تو شاہ نواز امیر کی جانب سے تو کوئی کونسل، کوئی وکیل بھی آج عدالت میں پیش نہیں ہوا، اور یہ ایک کافی حیران کن بات ہے، حیران کن اس حد تک کہ جہاں ایک باپ کے ساتھ تقریباً 8 سے 10 وکلاء کی فوج آئی ہو، وہیں ان کا بیٹا بھی انہی کے ساتھ آیا ہو، لیکن اس کی جو اسسٹنس ہے اس کے لیے وہاں پر کوئی موجود نہیں تھا۔ بہرحال وکیل نے یہ کہا کہ آج کی تاریخ میں شاہ نواز امیر کی جانب سے کوئی بھی پیش نہیں ہو رہا، اور اس کا جو ریمانڈ تھا، اس کی جو استدعا تھی پولیس کی اس کے ریمانڈ کے لیے، اس کی کسی نے مخالفت بھی نہیں کی، اور رائٹلی سو ہونی بھی نہیں چاہیے۔ جس نوعیت کا اس نے جرم کیا ہے، ایک باربیرک ایکٹ ہے، اس کی سزا تو ملنی چاہیے، اور اس کو اب جہاں تک دوسری بات اگر قانون کی جائے تو قانون میں تو بے شک ہر شخص کو حق حاصل ہے کہ اس کو جو کونسل ہے وہ ملنی چاہیے، لیگل کونسل۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس میں آگے مزید کیا ہوتا ہے۔ کئی جو آپ کہہ سکتے ہیں جو قانونی ماہرین ہیں ان کا یہی ماننا ہے کہ ایاز امیر کی حد تک تو یہ کیس واضح ہے۔ جہاں تک بات ہے شاہ نواز کی والدہ کی، تو ان کی آج 3 روزہ جو ضمانت ہے وہ عدالت میں منظور کر لی ہے، اور عین ممکن ہے کہ ایاز امیر صاحب کا بھی کل کی اگر سماعت میں ضمانت نہیں ہوتی تو کم از کم جوڈیشل ریمانڈ ضرور ہوگا، اور اس کے 1-2 روز کے بعد ان کو بھی ضمانت مل سکتی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اس سماعت سے جڑی کچھ مزید بھی اہم خبریں ہیں وہ آپ سے اگلی ویڈیو میں شیئر کریں گے۔ کچھ ہماری بات ہوئی ہے شاہ نواز امیر سے، وہ کیا بات ہوئی ہے وہ بھی آپ کو بتائیں گے، اور آپ اس ویڈیو کے بعد ہی اب اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ وہ چیزیں ساری شیئر کریں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔